watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आज जो मेरे पास मजमून है, रात ही से हम एक फैमिली में थे और खुदावंद ने मेरे सामने इस रेवलेशन को खोला और बाकायदा तौर पर हम इस पर एक पैगामात के सिलसिले को जारी रखेंगे और आज इसका ये पहला पैगाम है और आज रात की इबादत जो है वो 10:30 बजे है, लेकिन उसके बाद से जो नेक्स्ट ट्यूसडे संडे आएंगे हम लगातार घर के बारे में सीखेंगे, किचन के बारे में, बर्तनों के बारे में, कपड़ों के बारे में, सफाई और डिसिप्लिन के बारे में कि बाइबल कैसा बताता है कि हमें अपने घर को कैसा रखना है। आमीन। बहुत सारे लोगों का इंटरेस्ट रहा है बाइबल मुकद्दस में और मैं देख रहा था कि बहुत सारे वाक़यात जो हैं जिनका ताल्लुक जो है वो घर के साथ है, हाउस के साथ है और बरकतों का ताल्लुक भी घर के साथ बताया गया है। तो आज से हम इसके बारे में पढ़ेंगे। पहला हवाला जो है वो हमारे पास खरूज 12 बाब और उसकी 21 से 23वीं आयत है जो आपके सामने जो है वो पढ़ी जाएगी और मैं ये ईमान रखता हूँ कि आपको ये समझ आएगा। खुदावन जो है वो एक कवनेंट का आगाज कर रहा है, एक अहद का, और आप जानते हैं कि वादा और अहद में बहुत फ़र्क है। अहद के लिए शराइत होती थी, कुर्बानी देनी पड़ती थी और ब्लड जो है वो बहाया जाता था। तो ये कवनेंट की प्रेपरेशन है। जो अहद है वो सिर्फ पाक मेज़ की हद तक नहीं रहता बल्कि हमारा घर उसमें इन्वॉल्व होता है। आमीन। हमारा घर जो है उसमें इन्वॉल्व होता है। खरूज 12 बाब और उसकी 21 से 23वीं आयत। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, तब मूसा ने इस्राएल के सब बुजुर्गों को बुलवा कर कहा। मूसा जो है वो खुदा का खास बंदा है जिससे खुदावन जिसके बारे में कहता है कि मैं कोई भी बात अपने बंदों को बताए बगैर नहीं करता। और ना सिर्फ मूसा को ये बल्कि खैमा इज्तिमा का जो रेवलेशन है, जो पिक्चर है, वो भी खुदा ने मूसा को दिखाई और फिर खुदा उसे ख़ास इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ख़ास चीज़ें बता रहा है जो उसने घर के बुज़ुर्गों को बताया। जो कलीसियाई बुज़ुर्ग हैं उसको उसने इकट्ठा किया है और बुजुर्गों को पता है कि वो उन्होंने घरों के अंदर क्या तैयारी करनी है। जी, उनको कहा कि अपने अपने खानदान के मुताबिक एक एक बरा निकाल रखो। इट मीन्स कि जो घर के बुजुर्ग हैं वो इतने रिस्पॉन्सिबल हैं, उनको पता है कि घर के मेंबर कितने हैं और उनके मुताबिक उनकी कुर्बानी कितनी उनको चाहिए होगी। डू यू सी इट? यानी घर का सरबराह होना, बुजुर्ग होना, इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी। उन्हें सारों को इकट्ठा करके काउंट नहीं किया कि इतनी कुर्बानी या इतना जो है ना हिस्सा आपको देना पड़ेगा। उसने घर के मोतबर एक शख्स को बुलाया है और उसने कहा अपने अपने खानदान के मुताबिक यू कैन डू इट, और उनको पता है कि उन्होंने क्या करना है। फिर और ये फसा का बरा ज़बा करना। मैंने आपको कहा कि फसा जो है इसका अटैचमेंट किससे? कवनेंट से। होते होते यीशु मसीह ने कहा कि ये प्याला मेरे खून में और ये जो रोटी है ये रोटी नहीं बल्कि ये मेरा बदन है। तो ये वो कवनेंट की पिक्चर है जिसकी प्रैक्टिस ओल्ड टेस्टामेंट में हो रही है, लेकिन उसको किससे रिलेट किया गया है? खानदान से। फिर और तुम जोफे का एक गुच्छा लेकर उस खून में जो बासन में होगा डुबोना और उसी बासन के खून में से कुछ ऊपर की चौखट और दरवाज़ा के दोनों बाजों पर लगा देना, और तुम में से कोई सुबह तक अपने घर के दरवाज़ा से बाहर ना जाए, क्योंकि खुदावन मिस्रियों को मारता हुआ गुजरेगा। और जब खुदावन ऊपर की चौखट और दरवाज़ा के दोनों बाजुओं पर खून देखेगा तो वो उस दरवाज़ा को छोड़ जाएगा और हलाक करने वाले को तुमको मारने के लिए घर के अंदर आने ना देगा। आमीन। खुदावन का फोकस क्या है? घर। जस्ट इमेजिन इट, इस सारी वॉर के अंदर, इस सारी जंग के अंदर, इस सारे इंतकाम के अंदर जो वो दुश्मन से लेने जा रहा है, जो खुदा से कीना रखता है,
जो उसके ऑपोजिट है, खुदा अपने लोगों के खैमों पर नजर किए हुए है, उनके घरों पर खुदा की नजर है। और what he is telling, वो ये बता रहा है कि जो तुम बर्रा है उसकी कुर्बानी दोगे, उसके खून को यूं तुम यूटिलाइज करना कि अपने घरों के बाहर चौखटों पर दाएं बाएं ऊपर नीचे तुम क्या लगा देना, ब्लड। होगा क्या कि जो जजमेंट करने के लिए फरिश्ता गुजरेगा, जो मौत और हलाकत को लाएगा, वो तुम्हारे घर में दाखिल नहीं हो सकेगा, तुम्हारे घर में दाखिल नहीं हो सकेगा। डू यू सी इट? खुदा ये कह सकता है वो तुम्हें ही नहीं मारेगा, लेकिन वो आपके घर को सेंटिफाई कर रहा है कि वो तुम्हारे घर में दाखिल नहीं होगा। जस्ट लुक एट इट, तुम्हारे घर में दाखिल नहीं होगा। खुदावन चाहता है कि आपका हलाक करने वाला दुश्मन आप तक नहीं बल्कि आपके घर में दाखिल ना हो। ईवल स्पिरिट सिर्फ आप में नहीं बल्कि आपके घर में भी ना रहे। सो ये जो ईयर है वो हमारे घर और घराने का ईयर है। मैं और मेरा यीशु मसीह के, और जस्ट नॉट फोकस ऑन योर ओन लाइफ। मैं पास्टर हूं, मेरी लाइफ अच्छी है, मैं बचा हुआ, दैट्स फाइन। खुदावन चाहता है कि आपके जरिए आपका घर बच जाए, जो उसका ब्लड है वो आपके घर पर आए और उस सबब से आपका पूरा घराना सेफ साइड हो सके, वो बच सके, पूरा घराना। तो खुदावन का फोकस क्या है? आपका घर। आपका घर खुदा का फोकस है, आपका मस्कन खुदा का फोकस है। खुदावंद उसे देख रहा है। और ना सिर्फ ये बल्कि इस तरतीब में बताया गया है कि खमीर अपने घर से बाहर कर देना, ऐसी कोई चीज घर में ना रखना जो खुदा डिसलाइक करता है। मैं आजम टाउन में एक घर में विजिट पर गया और मैंने देखा वहां पर एक बहन ने चाइना के बहुत सारे ऐसे बर्तन इकट्ठे किए हुए थे जिनके ऊपर उनके खुदाओं की बुत परस्तों की तस्वीरें बनी हुई थी। और एवरी टाइम वो कहती हैं कि मुझे बैठे बैठे बस चक्कर आता है, चक्कर। और उसकी जो कबर्ड है वो भरी हुई थी। एंड आई सेड दैट आप इसकी वर्शिप करते हैं या नहीं करते, लेकिन इस तस्वीर पर लानत है क्योंकि ये खुदा के ऑपोजिट है। कई मर्तबा हम अपने घरों में ऐसी सीनरीज, ऐसी चीजें लेकर आते हैं जो खुदा के ऑपोजिट होती है, ऐसी तस्वीरें रखते हैं जो खुदा के ऑपोजिट होती है, ऐसी लड़ाइयां घर में रखते हैं जो खुदा या दुआ के ऑपोजिट होती है। और हम कहते हैं नो प्रॉब्लम, मैं बस ठीक हूं और सब कुछ ठीक है। लेकिन रिमेंबर दिस मैसेज टू यू स्टेटली, ये पैगाम आपके लिए है। खुदा का फोकस आपके घर पर है, आपके दरवाजे पर है, आपकी चौखट पर है, आपकी खिड़की पर है। खुदावन का फोकस है। ही नोज आप कहां रहते हैं, आप किस घर में रहते हैं, किन लोगों में रहते हैं, किस माहौल में रहते हैं। खुदा जानता है और उससे कोई चीज नहीं छुपी हुई है, और वो इसमें दिलचस्पी रखता है। ना सिर्फ आप में बल्कि आपके घर में उसकी दिलचस्पी है और उसका फोकस है। तो उसके खून को जो बरे की सूरत में यीशु ने बहाया है अपने घरों तक ले जाए, अपनी इमारतों तक ले जाए, उसमें रहने वाले हर फर्द तक ले जाए। उस ब्लड को लगाएं ताकि ना सिर्फ आप बल्कि आपके सबब से आपका घराना बचाया जाए। ज़बूर 127 और उसकी पहली आयत। अगर खुदावन ही घर ना बनाए तो बनाने वालों की मेहनत अबस है। सो घर के लिए हम बहुत स्ट्रगल करते हैं, लेकिन घर जो है वो सिर्फ आपका होमवर्क नहीं है। आप सोचें कि शायद खुदा का फोकस सिर्फ मुझ पर है, घर पर नहीं है। लेकिन खुदावन जानता है कि आपको एक घर चाहिए जिसमें आपने रहना है, और वो सिर्फ रहने की बात नहीं करता, बनाने की बात करता है। यू जस्ट थिंक अबाउट इट।
खुदावन सिर्फ रहने की बात नहीं कर रहा, रहना ही है ना, जिथे मर्जी रह जाए, नो नो नो, वो बनाने की बात कर रहा है। कह रहा है कि अगर खुदा ना घर बनाए तो घर बनाने वालों की मेहनत अबस है। तो इंसान जो है वो क्या करता है, बिल्ड करता है, क्रिएट करता है कि वो जो उसने जहां रहना है वहां पर वो तमीर करता है। लेकिन कई मरतबा सिर्फ हमारा फोकस घर के लिए स्ट्रगल होता है, ब्लड ऑफ क्राइस्ट नहीं होता, कलाम नहीं होता, वर्शिप, बरकत और मसा हम अपने घर तक नहीं लाते। हम समझते हैं कि घर में खानदानी दुआ की जरूरत नहीं है, फैमिली प्रेयर की जरूरत नहीं है, चर्च प्रेयर काफी है। खुदा का घर ही सिर्फ घर है, खुदा का यहां सिर्फ शख्सी दुआ ही काफी है। लेकिन खुदा का फोकस जो है वो आपके घर पर है। इंपॉर्टेंट ये आपके घर से भी गैर जुबानों की आवाजें आए, आपके घर से भी प्रस्तिश की आवाज आए, आपके घर से भी दुआ की आवाज आए, आपका घर भी खुदा का घर हो, क्योंकि आपकी नजर खुदा के घर पर है और खुदा की नजर आपके घर पर है। आमीन। he is focus, उसने फोकस किया हुआ है। आप कहां रहते ही नोज, आप कैसे उठते बैठते ही नोज। और हम इस डिसिप्लिन पर बात करेंगे। एक जगह पर बाइबल में वर्स है कि तेरा बिस्तर जो है वो इवन दो ही नोज। और जहां पर ख्वाबों की बात हुई है, इसका ताल्लुक जो है वो आपके पिलो से भी है। He knows your pillow, he knows your dream, he knows your sleeping, he knows your dining, he knows your talking, he knows your windows. दानियल क्या करता, अपने घर की खिड़की को मशरक की तरफ, he knows the window of your east, जो आपके घर की मशरक की खिड़कियां हैं, he knows it, वो कब खुलती और उसमें से कब दुआ बखूर की मानद निकलती है। he knows, उसका फोकस आपके घर पर है। and you know what he is saying, अगर खुदा ही घर तो you pray today, आज आप दुआ करें, खुदावन तू मेरा घर बना, खुदावन तू मेरा घर बना। दो चीजें हैं, दो जुमले हैं, खुदा ना बनाए और मेहनत और खुदा का बनाना, इट मैचेबल, ये दोनों मिलकर इसका रिजल्ट क्या है, यू गेट इट, आपको मिल जाता है। तो आपने ये दुआ करनी है, खुदा मेरा घर बनाए। मैं देखे बार बार कह रहा हूं, आप अभी भी खामोश हैं। कौन घर बनाए, खुदा, खुदावन मेरा घर बना। एक घर वो है जिसका वादा यीशु ने किया, अगर मेरे बाप के पास तो मैं तुम्हें, वो आसमानी घर है, लेकिन इस जमीन पर भी घर का वादा किया है और वो यीशु ने किया, वो खुदा ने किया। और सारी जिंदगी इस्राएल जो है वो उस लैंड के लिए लड़ती रही, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो जगह जो खुदा ने उनके लिए निकाली है वो वहां पर जाएं और घर तमीर करें और वहां पर रहें। और खुदावन ने, मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर्स में बताऊंगा, खुदा ने उन्हें कहा कि जो जगह मैंने तुम्हें दी है तुम वहां जाओगे, तमीर करोगे और रेस्ट करोगे, मैं तुम्हें रेस्ट दूंगा। आपको पता है जब भी इंसान थकता है तो किधर जाता है, उसको घर जाके क्या मिलता है, आमीन। रूहानी तौर पे आराम हमें खुदा के घर में मिलता है, जिस्मानी तौर पर आराम करने के लिए खुदा ने हमारा घर तमीर किया है, इसलिए उसने कहा मैं तुम्हारा घर बनाऊंगा। अगर खुदा ना बनाए तो फिर मेहनत नहीं बना सकते, आमीन। दे डिपेंडिंग ऑन गॉड। ज़बूर काने और उसकी 10वीं आयत, तुझ पर कोई आफत नहीं सो आएगी। सी इट। अब खुदा क्या देख रहे हैं, वायरसेस को देख रहे हैं, तूफानों को देख रहा है, बीमारियों को देख रहा है, वबाओं को देख रहा है। और ये इंसान के लिए आफत है। हर वो चीज जो मौत का बाइस है, जो हलाकत का बाइस है, वो क्या है, आफत, जो अचानक से आ जाती है। तो खुदावन कह रहा है कि तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी, तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी, हाँ जी बोल दे, तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी। पूरी आयत बोले, तुझ से शुरू करें, तुझ पर कोई आफत नहीं आएगी और फिर और कोई वबा तेरे खैमा के नजदीक ना पहुंचेगी। आमीन। फिर खुदा का फोकस आपका खैमा है, आपका घर है। वो कह रहा है कि ना सिर्फ तुझ पर आफत आएगी, ना आएगी,
بلکہ تیرے خیمہ کے نزدیک بھی نہیں آئے گی. آمین. جو تیرا گھر ہے اس کے نزدیک بھی آفت نہیں آنے دوں گا. This is God. خداوند کا فوکس کیا ہے؟ Your house. آمین. تو اس چرچ کو اپنے گھر تک لے جائیں. آپ کے گھر میں بھی میں قیوم آباد گیا اور مجھے بہت اچھا لگا. وہاں پر ایک بہن ہے, اس کے گھر میں طبلہ بھی پڑا ہوا ہے, جھانجھ بھی ہے, کی بورڈ بھی ہے, اس کے بچے بجاتے ہیں, اور وہ کوئی پاسٹر نہیں ہے, سمپل ایک ممبر ہے چرچ کی. لیکن وہ گھر پر جب پرستش کرتے ہیں تو ساز بجا کر خداوند کی ستائش کرتے ہیں, وہ پراپر دعا کرتے ہیں. تو جب چرچ آپ کے اوپر سوار ہوگا تو آپ کے گھر میں بھی کلیسیا نظر آئے گی, ورنہ آپ کے گھر میں شراب کی بوتلیں نظر آئیں گے, لڑائیاں, جھگڑے, فساد, یہ سب نظر آئے گا. اس لیے چرچ کو گھر لے جائیں. لوگوں کو پتہ ہے شراب چرچ بھی نہیں پیتے. جب گھر میں چرچ ہوگا پھر گھر میں بھی شراب نہیں پئیں گے. تو امپورٹنٹ کیا ہے؟ یو میک یور ہاؤس لارڈ ہاؤس. میرا گھر دعا کا. جب آپ یہ آیت بولیں تو اس کا مطلب یہ آپ کا گھر دعا کا گھر ہوگا. آمین. کس کا گھر؟ تو ہونا چاہیے, کیونکہ خدا کا فوکس آپ کے گھر پر ہے. خداوند اس کی کیا کر رہا ہے؟ حفاظت کر رہا ہے. خداوند اس کی حفاظت کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کوئی وبا تیرے خیمہ کے نزدیک. آمین. کتنے لوگوں کا یہ ٹیسٹیمنی ہے کہ ہمارے گھروں کو خداوند نے بیماریوں سے محفوظ رکھا. آئیں اس کے لیے زوردار تالیاں بجائیں, کیونکہ خدا کا فوکس جو ہے وہ آپ کے خیمہ پر ہے, آپ کے گھر پر ہے. خداوند کا فوکس ہے ہمارے گھر پر. آمین. آپ نے دیکھا ہوگا لوگوں کے گھروں میں چونٹیاں, ٹڈیاں, کاکروچ اور وہ جو خون پیتے ہیں, کھٹ مل مل کے مارتے ہیں, اس لیے اس کو لکھا ہوا ہے کھٹ. Do you see that? یہ وہ قرضیز ہیں جو غرض اور بیماری. اور آپ دیکھیں گے جب مصر پر خدا نے قرضیز کیے تو ان کے گھر انوالو تھے ان لعنتوں میں. اگر برکت میں خدا نے گھر کو انوالو کیا ہے تو لعنت کے اندر بھی گھر کو انوالو کیا. جب لعنت آتی ہے تو وہ ٹھہرتی گھر کے اندر ہے, جب برکت آتی ہے تو اس کے بادل بھی گھر پر ٹھہرتے ہیں. تو جب آپ پر برکت آتی ہے تو وہ بادل آپ کے گھر کے اوپر ٹھہر جاتے ہیں. آمین. آپ کو سکون, تسلی, برکت جو ہے وہ نظر آئے گی. تو خدا کا فوکس کیا ہے؟ آپ کے گھر پر ہے. تو آج آپ کو چرچ سے انوائنٹنگ آئل کی بوٹلز ملیں گی. آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے گھر کو بلیس کرنا ہے, اس کی چوکھٹوں کو اگلے سال کے لیے برکت دینی ہے. اور آپ نے یہ برکت دینی ہے کہ اب میں یہاں رہتا ہوں, میں اس کی قیمت دیتا ہوں, یہ قیمت دے چکا ہوں, میں یہاں پر سٹے کر رہا ہوں. اس گھر کے تعلق سے جتنی لعنتیں ہیں, جتنی وبائیں ہیں, وہ اس سے دور چلی جائیں اور خدا کا فوکس اس پر رہے. خدا کے فرشتے خیمہ زن رہے. میں ایک مرتبہ جب شروع میں کراچی میں آیا تو مجھے کافی ڈیفیکلٹ تھا کہ میں کہاں پہ رہوں. تو میرا اتفاق ہوا کہ میں ڈی ایچ اے فیس 10 میں اسٹریٹ 10 میں ہی کارنر کا ایک گھر تھا, اس میں کسی کے ساتھ رہتا تھا. اور وہ دور کے ہمارے رشتہ دار تھے, لیکن چونکہ انہوں نے کسی اور کے ساتھ, ناٹ اے کرسچن میرج, اور کسی مذہب سے میرج کی ہوئی تھی, اور وہ کسی کو مانتے تھے, پوجا کرتے تھے, جادوگر کی پرستش کرتے تھے, اور وہ جادو کرتے تھے. میں جب وہاں پر رکا ہوا تھا, کچھ دیر کا میرا سٹے تھا, اور میں چارپائی پر سویا ہوا تھا, and I saw it کہ ہولی اسپرٹ نے آ کر مجھے جگایا. اور میں نے روح القدس کو پوچھا کیا ہوا ہے, اور روح القدس نے مجھے کہا کہ باہر اس ونڈو سے دیکھ, اور فلاں فلاں شخص کی یہ پرستش کرتے ہیں, وہ اس میں آنا چاہتا ہے لیکن وہ اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا جب تک تو نے یہاں پر سٹے کیا ہوا. اینڈ ڈو یو نو, جب میں ونڈو سے باہر
دیکھ رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ اس کمرے کے جہاں پر میں ٹھہرا ہوں ارد گرد بہت سارے فرشتے ہیں پیتل کے, اور ایک دوسرے کے ساتھ ان کی کونیاں لگی ہوئی ہیں اور وہ کھڑے ہوئے ہیں. اینڈ آئی جسٹ لسن ون وائس, جب تک تو یہاں پہ ٹھہرا یہ نہیں آ سکتے, دے کین ناٹ انٹر. اور میں نے اسے کہا کہ میں 2 دن میں I will move from here, اور پھر تو داخل ہو سکتے, اس سے پہلے نہیں, کیونکہ وہ اس کی ورشپ کرتے تھے. اگر وہ اس کی ورشپ نہیں کرتے تو وہ داخل بھی نہیں ہو سکتا تھا. So wherever you stay, خداوند کے فرشتے اس گھروں کو گھیر لیتے ہیں. آپ تو سوئے رہتے ہیں لیکن خداوند کے فرشتے آپ کے لیے حفاظت کرتے ہیں. اس لیے زبور 127 کی دوسری آیت میں لکھا ہے, اگر خدا نہ نگاہ بانی کرے تو نگاہ بان کا جاگنا بھی, تو خدا نگاہ بانی کرتا ہے. آمین. خداوند جو ہے وہ رسپانسبلٹی لیتا ہے. نکالیے استثنا 6 باب اور 10 سے 11 آیت. اور جب خداوند تیرا خدا تجھ کو اس ملک میں پہنچائے جسے تجھ کو دینے کی قسم اس نے تیرے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب سے کھائی, اور جب وہ تجھ کو بڑے بڑے اور اچھے شہر جن کو تو نے نہیں بنایا, اور اچھی اچھی چیزوں سے بھرے ہوئے گھر جن کو تو نے نہیں بھرا, اور کھودے کھرائے ہوز جو تو نے نہیں کھودے, اور انگور کے باغ اور زیتون کے درخت جو تو نے نہیں لگائے عنایت کرے, اور تو کھائے اور سیر ہو. سو بلیسنگ, گھر کا بھرا ہونا چیزوں سے, اوور آنکھ کا فریج ہونا, اٹس اے بلیسنگ. وی ول گو ان ڈیٹیلز, لیکن چونکہ اٹس اے فرسٹ لیکچر اور میں آپ کو اس کو ساری ورسز کلیکٹ کر کے دے رہا ہوں. آمین. تو وہ کیا کہہ رہا ہے کہ بنی بنائی چیزیں ملیں گے, اٹس اے بلیسنگ. شہر ایسا ملے گا, گھر ایسا ملے گا, اور گھر کے اندر بھی چیزیں بھری ہوں گی. آمین. اٹس اے بلیسنگ. تو 2024 میں آپ کا گھر, آپ کا کچن, آپ کا فریج خالی نہیں رہے گا, ڈروز بھی خالی نہیں رہیں گے. خداوند اس کو ہر نعمت سے بھرے گا. You will be not empty. نہ آپ ایمٹی رہیں گے, نہ آپ ڈمٹی رہیں گے. پھر آپ یہ نہیں کہیں گے ہمٹی ڈمٹی, آپ پھر دیواروں پر نہیں بیٹھیں گے. You will survive good. خداوند آپ کو بلیس کرے گا. کہیں ایک دوسرے کو اگلا سال جو کل سے ہی آ رہا ہے, خداوند میرے گھر کو بھرا ہوا رکھے گا. آپ کا بیٹا, آپ کی بہو بھی بھری ہوئی رہے گی, سونے سے بھی, اولاد سے بھی. سونا وہ نہیں کہ سوئی رہے گی, سونا گولڈ, سونے سے بھی بھری رہے گی, اور اولاد سے بھی, اور خوراک سے بھی. کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی. آپ اسے خالی نہیں دیکھیں گے. یو کیپ پریئنگ, خداوند وعدوں کو پورا کرے گا. لیکن یہ وعدے آٹومیٹک نہیں پورے ہو گئے. کبھی کبھی ہم آیت سن کے دھڑا دھڑ دے مار 3:45 تالی بجا دیتے, لو جی پر گیا کار. لیکن جو خدا کے وعدے ہیں یہ ایزیلی پورے نہیں ہوتے. اس کے لیے دعا کرنی پڑتی ہے, زور روحانی طور پہ لگانا پڑتا ہے. وہ وعدے جو خدا نے ہمارے لیے رکھے ہیں وہ ابلیس چھیننا چاہتا ہے. جب ہم اس سے دھتکارتے اور نکالتے ہیں وہ وعدے ہماری زندگی میں شروع ہو جاتے ہیں. تو دعا آپ نے کرنی ہے. خدا وعدوں کا سچا خدا ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا, وعدوں کا جمع سچ ہے کہ ٹھیک تالی اس پہ بنتی تھی کہ خدا سچا. ہمیں یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم نے بیٹ کہاں دینی ہے. بیٹ کا ردم, اور یہ وہاں پہ دینی ہے جہاں خدا کی تعریف ہو. وہاں پہ نہیں دینی جہاں پہ بیگانہ شادی میں عبداللہ دیوانہ دے لو جی وعدہ ہو گیا. You must know کہ خدا وعدوں کا سچا ہے. ہمیں کیا کرنی ہے؟ دعا کریں. خداوند جو وعدے میرے ساتھ ہیں, میرے لیے ہیں, وہ پورے. تو آج رات آپ کو ہم نے پریئر پیپر ریڈی کیے ہوئے ہیں, اور بڑی تعداد میں ہم نے اس کو ریڈی کر لیا, اور وہ ہم پڑھیں گے بھی. آپ اپنی پوری فیملیز کے ساتھ آئے, اور وہ ہم آپ کو دیں گے, آپ ٹیپ کے ساتھ اپنے گھر پر لگائیں. That is the pattern of the prayer. آپ اسے فالو کریں, آپ کی زندگی میں blessings آئیں گے.
کیونکہ یہ جو مانگنا ہے نا، یہ جو اداکاری ہے، یہ فنکاری ہے. ہر کسی کے پاس یہ فن نہیں ہوتا مانگنے کا. ہاں میری بات کو اون کر کے مذاق نہیں لینا، یہ فن ہے. کچھ لوگ مانگتے ہیں اتنا پیڑا انہوں دا منہ لگتا ہے مطلب شیشہ گڈی دے اوتے چڑھا دیتے. نو. لیکن کچھ لوگ ایسی کہانی کر کے مانگتے ہیں نا، نہ دینے والی کی بھی جیب سے نکل آتا اس کو تو یہ فن ہے. اور یہ زیادہ فن، ایک فن آپ کو نظر آتا ہے سگنلز پر، ایک فن پادریوں کے پاس ہے. دیکھو گوروں سے بھی نکلوا لیتے ہیں. نہ صرف گوروں سے بلکہ یہ فن ہمیں ایلیا اور پرانے باپ دادا سے، نبیوں سے ملا ہوا ہے. ہم خدا سے بھی مانگتے ہیں، وہ بھی دے دیتا ہے. اچھا، پچھلے دنوں میں نا میں کروسیڈز کے بارے میں لکھ رہا تو ایک بھائی آئے، وہ کہنے لگے لوگ کہہ رہے ہیں پادری سلطان تو کروسیڈ کے لیے اس لیے لکھ رہا ہے انہوں عید کی فائدہ نہیں نہ ہویا. آپ بلیو کریں، میں پھر پلپٹ پہ کہہ رہا ہوں، کسی ایک کروسیڈ میں بھی میں نے 1 روپیہ بھی نہیں بچایا، بلکہ ہماری پلیٹ سے، ہماری کلیسیا کے پیسوں سے گئے ہوں گے. میں نے کبھی کسی کروسیڈ میں کرپشن نہیں کیا. میں پلپٹ پہ کہہ رہا ہوں، نیور. اور آپ تالیاں بجا کے پتہ کیوں خوش ہو رہے ہیں؟ کہ آپ کا پاسٹر اچھا پاسٹر ہے اور آپ کو خوش ہونے کا حق ہے. اور اس بات سے خوش ہوں کہ میں پلپٹ پہ کہہ رہا ہوں، we never done it. Do you know why؟ خداوند جو ہے وہ blessings رکھتا ہے. آمین. سو ہمارے پاس یہ فن ہے. آپ کو جو رات کو پیپرز ملیں گے اس میں آپ دیکھیں گے ہم نے کوئی 8-10 تصویریں لگائی ہیں بڑی بڑی گمائیوں کی. کینسر شفا پا گئے، اور پھیپھڑوں کی بیماریاں شفا، دمہ کی بیماریاں شفا پا گئے. جو چل نہیں سکتے تھے وہ اور میں نے ان کی تصویریں دی ہیں. آپ کہو گے شناختی کارڈ نمبر بھی ان کا دوں گا، فون نمبر بھی جا کے پتہ کر لینا. اور یہ گواہیاں اس بات کا ثبوت ہے. ایلیا نبی، ہم گھٹنوں کو ٹیک کر، سنڈے سکول کی بات کر رہا ہوں، آپا بولیں ذرا، ایلیا نبی، اگلی بات بولنی ہے. ہم طبیعت انسان تھا، گھٹنوں کو ٹیک کر، اور یہ اس کا فن تھا. اور دیکھیں خداوند جواب دیتا ہے. تو بتا رہا آپ کو یہ ہوں کہ مانگنا جو ہے یہ فن ہے، لیکن ڈیپینڈ آؤٹ کریں کہ ہم نے خدا کے حضور سے کیسے مانگنا ہے، تو وہ اپنے مانگنے والوں کو جواب دیتا ہے. تو پھر آپ کے گھر جو ہے وہ بھرے رہیں گے. کہاں سے بات شروع ہوئی ہے؟ کہ ان پرومسز سے جو گھر کے لیے ہیں، صرف خوش نہ ہو بلکہ مانگیں کہ وہ پورا کرے. وہ اپنے وعدوں کو پورا کرنے میں سچا ہے. آمین. اور خداوند آپ کے گھر کو بنانا چاہتا ہے. ہم نے یہ پڑھا. اس نے کہا اگر خدا نہ گھر بنائے تو گھر بنانے والوں کی محنت. خداوند آپ کے گھر کو بنانا چاہتا ہے، اور خداوند آپ کے گھر کو بھرنا چاہتا ہے. بنانا چاہتا ہے، بھرنا چاہتا ہے، حفاظت کرنا چاہتا ہے، اس کی نگہبانی کرنا چاہتا ہے، اور آفت اور وباؤں سے آپ کے گھر کو بچانا چاہتا ہے. یہ ہمارے خدا کی سوچ ہے جو بھلائی کیا ہے. اور 5ویں بات بھی سن لے، لوکا 10 باب 5ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے، اور وہ کیا چاہتا ہے. یسوع مسیح کیا کہہ رہے ہیں؟ اور جس گھر میں داخل ہو پہلے کہو کہ اس گھر کی جس گھر میں داخل ہو اس کا سونا چوری کر لو، اس کا صابن چوری کر لو، پتی لے جاؤ. ایسا لکھا ہے؟ نو. جس گھر میں داخل ہو پہلے کہو کہ اس گھر کی سلامتی ہو. کس کی سلامتی ہو؟ اس گھر کی کیونکہ شہر کی سلامتی میں تمہاری، سلامتی. گھر کی سلامتی میں تمہاری سلامتی. تو پہلے بلیسنگ کسے دو؟ اس گھر کو. آمین. خداوند اس گھر پر تیری بلیسنگ ہو، خداوند بلیسنگز ہو. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا، ہائے یہ چیز تو بہت اچھی ہے، میں لے لا. ہم موسٹلی ہمارا مائنڈ سیٹ کیا ہے؟ جو چیز اچھی لگ رہی ہے وہ میری ہو جائے. ایسا مائنڈ سیٹ نہ رکھیں. جو چیز اچھی ہے وہ جس کے پاس ہے بہت اچھی ہے. خداوند آپ کے لیے اچھی بخششیں رکھتا ہے. آمین. کسی کے
शौहर पे नजर ना रखें, किसी की बीवी पे नजर ना रखें, किसी के सोने पे नजर ना रखें, किसी के घर पे नजर ना रखें, और लिखा है किसी के घर का लालच खुश रहे जो खुदा ने आपको दिया। आमीन। सो जिस भी घर में जाए उसकी क्या चाहे। मैं एक दिन एक पास्टर से पूछ रहा था, मैंने उसे कहा कि फलां भाई आपके सामने ये बात बता रहा था और आपको पता है कि ये नुकसानदेह, आपने रोका क्यों नहीं? कहता पास्टर मुझे कहता वो छड्डो ਐਵੇਂ मैं ਉਹਨੂੰ ਰੋਕਦਾ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ। ठीक है, लगा रहे आपे ही ठोकर खाएगा सीख जाएगा। लेकिन मेरी ये शख्सी तौर पर आदत है, और बहुत सारे लोग जो साथ बैठते हैं वो चाहे कितना भी नुकसानदेह हो, मैं हमेशा बैठकर उन्हें अच्छी बात बताता रहूँगा, आप ये कर लें, आप ये कर लें, आप ये कर लें, ये कर लें, एंड दिस इज आवर ब्लेसिंग्स। लेकिन शराब करने वाला खुद भी, जब आप दूसरों की बरकत का बाइस बनते हैं तो खुदा आपके लिए भी बरकत को जारी कर दिया करो ताकि तुम्हें भी। और यहाँ पर ये सलामती जब आप देते हैं तो आप पर भी ठहरती। जो आगे क्या लिखा है, अगर वहाँ कोई सलामती का फर्जंद होगा तो तुम्हारा सलाम उस पर ठहरेगा। सो हर घर की जो मैंने बात की है सिर्फ वो पत्थर इमारत की अटैचमेंट के साथ नहीं है, बल्कि उन लोगों के जीते जागते करैक्टर के साथ है। उसने कहा अगर कोई सलामती का फर्जंद होगा, इसका मतलब ये नहीं कि हो या ना हो आपकी सलामती घर पर रह जाएगी। नो नो नो, अगर कोई फर्जंद होगा तो फिर सलामती जो है वो क्या करेगी, ठहरेगी। नहीं तो तुम पर लौट आएगा, वो रिटर्न हो जाएगी, ब्लेसिंग्स आप पर आ जाएगी, फिर भी आपका फायदा। आपने क्या करते रहना, ब्लेसिंग्स ब्लेसिंग्स ब्लेसिंग। तो अगले साल आपने अपने नेबर्स की इर्द गिर्द की बरकत का बाइस बनना। कई मर्तबा हम कहते हैं कि खुदावंद मेरे हाथ कर्ज लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले, और कभी किसी को देना पड़ जाए तो देखो उनको सोच कहाँ हो जाती है, नहीं होती। अब आप जवाब नहीं दे रही बहनें, देना कितना मुश्किल है, कितना मुश्किल है कि नहीं? जो मसीह को जानता है उसके लिए डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि उसके पास ब्लेसिंग्स है। फिर वो हिसाब नहीं रखता मैंने इतना दिया, इतना दिया, इतना दिया, इट्स अ ब्लेसिंग्स। लेकिन इस देने का मतलब ये भी नहीं कि इतना दे दो कि खुद कंगाल हो जाओ। इतना दो जिससे आपकी ब्लेसिंग जो है वो बैलेंस रहे और आपका घर भी चलता रहे। आमीन। खुदावंद आपको और आपके घर को बरकत दे। आमीन। खुदावंद आपके साथ। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.